पेट्रोल की 40 रुपये कीमत कम होने से लोगों के ज़राए माश में बहुत बेहतरी आएगी, जिससे तमाम तरह अशिया के रेट्स में कमी आएगी और आम आदमी को इसका रिलीफ मिल पाएगा। पेट्रोल का रिलीफ मिला 40 रुपये, आवाम के लिए बहुत बड़ा रिलीफ है और हम चाहते हैं नेक्स्ट भी इस तरह का रिलीफ मिलता रहे, क्योंकि पेट्रोल सस्ता होगा तो हमारी मुस्तकबिल बनेगी। बड़ा शुक्रिया अदा करने और इन नाल डॉलर भी थले आ रहा है, खान पीन की चीज़ें भी थले आएंगे। निगरान हुकूमत का हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने 40 रुपये का हमें जो गिफ्ट दिया है। अवाम को बड़ा रिलीफ। हुकूमत ने पेट्रोल 40 और डीजल 15 रुपये फी लीटर सस्ता कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 283 रुपये 80 पैसे फी लीटर और हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 303 रुपये 18 पैसे मुकर्रर कर दी गई। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। अवाम का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर खुशी का इजहार। ट्रांसपोर्टर जब्त कराए कम करें। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बड़ी कमी के बाद ट्रांसपोर्ट के शोबा पर लाजिम है कि वो किरायों में कमी करे। गजा पर कब्जा करना इसराइल की बड़ी गलती होगी। उम्मीद है इसराइल जंग के असूलों के तहत कार्रवाई करेगा। अमरीकी सदर जो बाइडन कहते हैं हमास की अस्करियत पसंद ग्रुप को ख़त्म करना बेहद ज़रूरी है। ईरान को वाज़ेह पैगाम है, इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े को ना बढ़ावा दे। फ़लस्तीन में सूरत हाल बिगड़ी तो खामोश नहीं रहेंगे, ईरान ने खबरदार कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि गजा जंग का दायरा वसी हुआ तो अमरीका को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। ईरानी इब्राहिम रईसी की अपने फ्रांसीसी हममनसब से टेलीफोनिक गुफ्तगू। फ्रांस के सदर का गजा में बहरान की शिद्दत पर तशवीश का इजहार। इसराइल का रद्दअमल दिफा के हक से आगे निकल गया। मिस्री सदर कहते हैं गजा के 23 लाख शहरियों को इज्तमाई सज़ा नाकाबिल कबूल। अब्दुल फताह अल सीसी से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन की मुलाकात। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा मिस्री सदर से मुलाकात मुस्बत रही, तमाम शराकत दारों से बातचीत कर रहे हैं, गजा में इमदाद पहुँचाने के लिए तरीक़े कार तय कर रहे हैं। एक तरफ इसराइल की भरपूर मदद, दूसरी जानिब फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम की तनकीद। अमरीका का दोगलापन और घिनौना चेहरा बेनकाब। नेतन्याहू हुकूमत की मदद के लिए दूसरा बहरी बेड़ा रवाना कर दिया। अमरीकी सदर जो बाइडन का फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से रब्ता। आम शहरियों को बचाने के लिए मदद की पेशकश कर दी। इसराइली वज़ीर आज़म से फ़लस्तीनियों के लिए इमदाद की इजाज़त और जंगी कवानीन की पासदारी का मुतालबा। लापता अमरीकियों की तलाश के लिए अरब ममालिक से किरदार अदा करने की दरख्वास्त। अमरीका गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी रुकवाए। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का मुतालबा। कहा गजा का मुहासरा उठाने समेत बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून का एहतराम किया जाए। मोहम्मद बिन सलमान से अमरीकी वज़ीर एंटोनी ब्लिंकन की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का आम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और मशरिक़ वस्ता में इस्तेहकाम आगे बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। एंटोनी ब्लिंकन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा सऊदी वली अहद से मुलाकात नतीजा खेज़ रही। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों पर जुल्म सितम की शदीद मज़म्मत। कहते हैं इसराइल ने बच्चों, ख़वातीन और मासूम लोगों को कत्ल करके तमाम हदें पार कर दी। ये अमर अफसोसनाक है कि आलमी बरादरी इसराइल को फ़लस्तीनी अवाम की नस्ल कुशी से रोकने में नाकाम रही। पाकिस्तान ने इसराइल के गजा पर हमलों को नस्ल कुशी करार दे दिया। वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी का कहना है कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। पाकिस्तान 1967 से कबल की सरहदें अल-कुद्स अल-शरीफ दारुल हुकूमत के साथ आज़ाद फ़लस्तीन रियासत चाहता है।
اسرائیل عالمی قانون اور انسانیت کی تمام حدیں پامال کر چکا، اقوام متحدہ اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کرائے، دنیا بہیمانہ ظلم پر تماشائی نہ بنے، بے گناہ فلسطینیوں کا قتل عام رکوائے، شہباز شریف کا مطالبہ۔ مریم نواز کہتی ہیں فلسطینیوں کے قتل عام پر اسلامی دنیا کے عوام میں شدید غم و غصہ، اسلامی ممالک کی قیادت عوام کی امنگوں کی ترجمانی کرے، محصور بے گناہ فلسطینیوں کو خوراک اور ادویات فراہم کی جائے۔ موسم نے کروٹ بدل لی، سردی نے دستک دے دی، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں برف باری، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی، محکمہ موسمیات کے ملک کے بیشتر علاقوں میں 3 روز تک بارش کی پیش گوئی۔ کراچی میں بارش سے متاثر جناح ٹرمینل کا الیکٹرک سسٹم بحال کر دیا گیا، تیز ہوا کے ساتھ بوندا باندی سے ایئرپورٹ کی بجلی معطل ہو گئی تھی۔ لیاقت آباد، گلشن اقبال، گلستان جوہر، گرو مندر، ناظم آباد، لسبیلا سمیت کئی علاقوں میں بارش، کراچی میں آئندہ 2 روز کے دوران مطلع ابر آلود اور ہلکی بارش کا امکان۔ پنجاب میں اسموگ کی صورتحال، تعلیمی اداروں میں بدھ کی چھٹی کا فیصلہ آج ہوگا، وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس آج طلب کر لیا، صوبائی وزیر ماحولیات آج شام 5 بجے فیصلوں سے میڈیا کو آگاہ کریں گے۔ نے کہا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا لیکن IMF کے پاس قرضہ لینے جاؤں گا نہیں، IMF سے قرضہ لیا، خودکشی خود تو نہیں کی، عوام کو خودکشیوں پر مجبور کر دیا۔ نیازی نے IMF کے ساتھ جو شرائط طے کی اس کی خلاف ورزی کی۔ شہباز شریف صاحب IMF کے ساتھ دوبارہ معاہدے کو استوار نہ کرتے تو پوری دنیا پاکستان سے قطع تعلق کر لیتی۔ چیئرمین PTI نے خودکشی نہیں کی لیکن عوام کو ایسا کرنے پر مجبور کر دیا، IMF سے شرائط کی خلاف ورزی کی، ملک کو قرضوں کے دلدل میں دھکیلا، معیشت کا بیڑا غرق کر کے کہا مجھے تو معیشت کی سمجھ ہی اب آئی، حمزہ شہباز کا قصور میں جلسے سے خطاب۔ ملک کو دہشت گردی سے پاک کرنے کے لیے پاک فوج پرعزم، بلوچستان کے علاقے کیچ میں سیکیورٹی فورسز کی خفیہ اطلاع پر کارروائی، کالعدم بلوچ لبریشن آرمی عبدالحمید بریگیڈ کا اہم سرغنہ ساتھی سمیت مارا گیا، BLA کا دہشت گرد صدام حسین مسلم اپنے ساتھی مقصود کے ساتھ مارا گیا، بھاری تعداد میں اسلحہ اور بارودی مواد برآمد، صدام مختلف علاقوں میں دہشت گردی کی 93 وارداتوں میں ملوث رہا۔ شہید سپاہی عبدالحکیم کی نماز جنازہ آبائی علاقے جعفر آباد میں ادا کر دی گئی۔ سپاہی عبدالحکیم نے میر علی میں دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا تھا۔ ISPR کے مطابق شہید سپاہی عبدالحکیم کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ پاکستان سے افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری، 14 اکتوبر تک 1530 افغان باشندے طور خم بارڈر کے راستے اپنے ملک جا چکے، جانے والے افغانوں میں 392 مرد، 257 خواتین اور 881 بچے شامل۔ افغان باشندوں کی اپنے وطن واپسی کا عمل دونوں ملکوں کے حق میں مثبت نتائج مرتب کرے گا۔